तमाम दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है कौन बनेगा डॉलर पति। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपसे एक वाक़या शेयर करना चाहता हूँ। दो बूढ़ियों का वाक़या है, बड़ा हैरत अंगेज़ वाक़या है। अल्लामा इब्न जोज़ी ने इसे नुज़हतुल मजालिस की जिल्द नंबर 1 सफ़ा 400 पर रिवायत किया है। ये वाक़या तो बहुत पुराना है और इरशाद नबवी, इमाम इब्न जोज़ी कहते हैं कि इरशाद नबवी है कि बहुत सी अजीब व गरीब बातें बनी इसराइल में हुईं और बस इनसे नक़ल करके बयान किया करो, कोई हर्ज नहीं। तो आओ मैं तुम्हें उन दो बूढ़ियों का क़िस्सा बयान करता हूँ जिनका ताल्लुक़ बनी इसराइल से था और वो एक नौजवान शख्स से उनका ताल्लुक़ था। कुछ इस तरह कि उस नौजवान शख्स की एक बीवी थी, उससे बहुत मोहब्बत करता था और इस नौजवान की एक बुढ़िया माँ भी थी जो बहुत ही नेक औरत थी, और इस नौजवान की एक बुढ़िया सास भी थी जो बहुत ही बुरी औरत थी। और ये चारों एक ही घर में रहते थे। और उसकी सास की, इस नौजवान की सास की एक बहुत बुरी आदत ये थी कि वो सारा वक्त अपनी बेटी के कान भरती रहती थी कि किसी न किसी तरह तुम अपनी सास को घर से निकलवा दो। एक ऐसा मसला जो माशरे में आज भी मौजूद है। तो बहरहाल इस वाक़े को आगे लेके चलते हैं। ये नौजवान अपनी माँ से मोहब्बत करता था, साथ बीवी से भी मोहब्बत करता था। तो अब दोनों के दरमियान बटा रहता था, लेकिन रोज़ रोज़ के झगड़े और फितना फसाद और इन तमाम मामलात से और बीवी के बार बार इसरार से तंग आ गया। तो एक दिन उसने कहा कि मैं अपनी माँ को, अच्छा मसला एक और भी मैं आपको बताता चलूँ कि दोनों बूढ़ी औरतें अंधी भी थीं, नज़र भी नहीं आता था इन्हें। तो एक ऐसी माँ जो अंधी भी हो और बूढ़ी भी हो लेकिन नेक और पारसा हो, ऐसी माँ को ये लेके एक दिन चला और किसी बयाबान में, खौफनाक जंगल में बेआबो दाना छोड़ के आ गया कि माँ को दरिंदे खा जाएंगे। तो इस ज़ईफ़ माँ को वहाँ छोड़कर ये वापस चला आया। तो रात को ऐसे ही हुआ कि इस औरत को दरिंदों ने आ घेरा। इतने में एक फ़रिश्ता इस औरत के पास आया और पूछने लगा कि ऐ बीबी, ये कैसी आवाज़ें हैं जो तेरे चारों तरफ मुझे सुनाई देती हैं? उसने जवाब दिया कि अच्छी आवाज़ें हैं, ऊँट की, गाय की, बकरियों की। तो इस फ़रिश्ते ने कहा कि अल्लाह ने चाहा तो ऐसा ही होगा। ये कहकर फ़रिश्ता चला गया। अल्लाह की हिकमत के जब सुबह हुई तो मैदान में ऊँट हैं, गायें हैं, बकरियाँ हैं, भरा हुआ है मैदान। अब बेटे को भी सुबह ख्याल आया कि जाके देखूं, अल्लाह जानता है माँ के साथ क्या हुआ। तो जब ये यहाँ आया तो देखा कि मैदान में बकरियाँ हैं, ऊँट हैं, गाय है, भरा हुआ है मैदान। तो यही बात है ना, जैसे कि एक मिसाल बड़ी मशहूर है कि जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। तो वो अपनी माँ से पूछने लगा कि ऐ मेरी माँ, ये क्या है? तो वो बोली, बेटा तूने और तेरी सास और बीवी ने मुझे सताया था और तूने इनका कहा माना और तूने अपनी तरफ से मुझे दरिंदों के हवाले कर दिया, लेकिन मेरे खालिक व मालिक ने मेरी हिफाजत फरमाई और हर शय पर इसी का हुक्म चलता है। ये सब कुछ इसी का करिश्मा है जो तू देख रहा है। अब तुझे चाहिए कि खुदा पर ईमान व यकीन ला और अपनी माँ का हक़ पहचान। इसके बाद वो अपनी माँ को उठा कर ले गया और जो कुछ अल्लाह ने इस पारसा औरत को अता किया था हाँक कर अपनी माँ के साथ ले गया, अपनी बीबी और सास के पास पहुँचा दिया। तो वो तो सख्त हैरान व परेशान कि ये क्या माजरा है। इसकी गुस्ताख बीबी बजाय इसके कि तौबा इस्तिग़फ़ार करती कहने लगी, खुदा की कसम मैं हरगिज़ न मानूंगी जब तक तू मेरी माँ को भी वहाँ ले जाकर न छोड़ दे। अब उसके दिल में आ गई लालच, तो जहाँ अपनी माँ को तू छोड़ आया था वहाँ मेरी माँ को भी छोड़ आया। उसके दिल में ये ख्याल था कि भाई मेरी माँ को भी वहाँ से वही कुछ मिलेगा जो इसकी माँ को मिला है। तो भाई वो किसी ने कहा है ना कि काम दोज़ख के लिए जन्नत का है उम्मीदवार, काम दोज़ख के लिए जन्नत का है उम्मीदवार, कसर जन्नत तो बना है पारसा के वास्ते। चुनाचे वो इस बूढ़ी सास को भी ले गया और वहीं छोड़ाया जहाँ अपनी माँ को छोड़ाया था। जब शाम हुई तो जंगल के दरिंदों ने इसे भी आ घेरा और वही फ़रिश्ता इस औरत के पास भी आ गया, इसकी बीवी की माँ के पास। तो और आके कहने लगा कि ए बुढ़िया, तू कैसी आवाज़ें सुनती है जो तेरी चारों तरफ से आती हैं? उसने कहा, बहुत बुरी और बड़ी ख़तरनाक दरिंदों की आवाज़ें आ रही हैं, मुझे खाना चाहते हैं। फ़रिश्ते ने कहा, बहुत बुरा हुआ और ऐसा ही हो जाएगा जैसा कि उसने कहा है। तो बहरहाल हुआ भी यही कि गैर के लिए गड़ा खोदो तो उसमें ही इंसान खुद गिर जाता है। तो फ़रिश्ता चला गया और दरिंदे ने आकर इस हासिदा और खुदा की नाफरमान औरत को आकर खा लिया। जब सुबह हुई तो इस शख्स की बीवी ने कहा कि ज़रा जाओ देखो तो सही मेरी माँ का क्या हाल है।
اس عورت نے سوچا کہ میری ماں جو ہے اس کے پاس بھی بڑے قیمتی جانور ہوں گے جیسا کہ میری ساس کو ملے ہیں. تو جب وہ جوان صبح وہاں گیا تو دیکھا کہ جو کچھ درندوں نے کھا کر چھوڑا تھا صرف ہڈیوں کا ڈھانچہ بچا. اس نے وہ ہڈیاں اٹھائیں، جمع کیں اور لا کر اپنی نافرمان بیوی کے آگے رکھ دیں، اور وہ نافرمان عورت غم کے مارے فوراً مر گئی. نہ خدا ہی ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. نزہۃ المجالس جلد نمبر 1 صفحہ 400. واقعہ ہو گیا، ان لوگوں کی زندگیاں بھی گزر گئیں، ہزاروں سال بیت گئے، پر یہ واقعہ آج بھی اگر آپ دیکھیں تو ہم سب کے لیے ایک مثال ہے کہ وہ جو دوسروں کے لیے برا چاہتا ہے اس کے ساتھ خود برا ہو جاتا ہے. تو اپنی نیتوں کو آپ نے صاف رکھنا ہے. ضروری نہیں کہ بہو کے ساتھ ہی برا ہو یا بہو کی ماں کے ساتھ ہی برا ہو. یہ لڑکے کی ماں کے ساتھ بھی برا ہو سکتا ہے، لڑکے کے ساتھ بھی برا ہو سکتا ہے، کسی کے ساتھ بھی برا ہو سکتا ہے. اپنی نیتوں کو آپ نے صاف رکھنا ہے. جس رشتے میں بھی آپ بندھے ہوں دوسرے کے لیے اچھی ہی نیت رکھنی ہے. نہ اپنی بیٹی کے کان بھر کے اس کا گھر خراب کرنا ہے، نہ اپنے بیٹے کے کان بھر کے اس کا گھر خراب کرنا ہے، نہ اپنے شوہر کے کان بھر کے اسے اس کے ماں باپ بھائی بہن کے خلاف ورغلانا ہے، نہ اپنے بھائی کے کان بھر کے اسے بیوی کے خلاف ورغلانا ہے، نہ بہن کے کان بھر کے اسے اس کے سسرال شوہر کے خلاف ورغلانا ہے. یہ ان چیزوں کو چھوڑ دیں. جب آپ ان چیزوں کو چھوڑ دیں گے نا اور آپ ایک پازیٹیو انوائرمنٹ میں رہیں گے، ایک پازیٹیو زندگی گزاریں گے اور دوسرے کے مال پہ نظر نہیں رکھیں گے، اپنی طرف سے محنت کریں گے اور اپنے رب سے امید لگائیں گے اور کسی کا گھر نہیں خراب کریں گے، کسی کو لڑا کے چسکے نہیں لیں گے، کسی کے لیے کسی کا گھر نہیں خراب کریں گے، تو پھر دیکھیں کہ معاشرہ، گھر، رشتہ داریاں بہت خوبصورت ہوتی چلی جائیں گی. ہم جب دوسروں کے حقوق میں ڈاکے مارتے ہیں تب تکلیفیں، پریشانیاں، وبال، یہ معاملہ شروع ہوتا ہے. اچھا وہ عورتیں بھی خیال نہیں کرتیں جو اپنے بیٹے کا گھر خراب کر رہی ہوتی ہیں، ان کے گھر میں اپنی بیٹیاں بھی ہوتی ہیں، کل کرا کوئی ان کی بیٹی کا گھر خراب کرتے تو پھر وہ تو کبھی نہ چاہیں گی. تو اپنے دوسروں کے لیے وہ چیز کیوں پسند کرتے ہو جو اپنے لیے پسند نہیں کرتے؟ کیونکہ فرمان نبوی تو یہی ہے نا کہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی چیز پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو. یہ صرف تحفوں تک محدود نہیں ہے، یہ زندگی کے ہر معاملے میں ہے. تو اس لیے خدا کے لیے ان چیزوں سے باز آؤ. اگر اللہ نے تمہیں داماد بنا کے عزت بخشی ہے یا بہو بنا کے عزت بخشی ہے، یہ کسی رشتے میں ساس بنا کے، سسر بنا کے کسی رشتے میں عزت بخشی ہے، تو اس عزت کا پاس کرو یار. دھیان کرو کہ تمہارے رب نے تو تمہیں عزت دے کے نوازا ہے اور تم خود اپنا خرابہ کر رہے ہو. انسان اگر پازیٹیو ہو، دل صاف ہو، اس کا نیتیں ٹھیک ہوں اور سب کے ساتھ اچھے سے رہے تو زندگی بہت اچھی ہو سکتی ہے. دیکھیں پرفیکٹ کوئی بھی نہیں ہوتا. اگر آپ پرفیکٹ ڈھونڈنے جائیں گے نا تو دنیا میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتا پرفیکٹ. دنیا ہے ہی نہیں پرفیکٹ. جو چیز پرفیکٹ ہی نہیں وہاں پہ پرفیکٹ چیزیں کیسے ملیں گی؟ تو ایک دوسرے کے ساتھ نبھانا اسی کو کہتے ہیں کہ کوئی اگر 10 برائیاں ہوں تو 5 اچھائیاں بھی ہوں گی. اسی طرح ایک دوسرے کے ساتھ مل کے زندگی گزاری جاتی ہے اور لڑ جھگڑ کے زندگیاں نہیں گزاری جاتی. تو محبتوں اور پیار سے اپنے ان آشیانوں کو بنائیں اور اپنی زندگیوں میں محبتوں اور پیار کو رکھیں، بانٹیں، اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی خیر و برکت عطا فرمائے گا. اپنے رب سے جڑیں تاکہ آپ ان چیزوں سے بچیں، گناہوں سے اجتناب کریں. چھوٹی چھوٹی باتیں ہمیں لگتی ہیں، ان کا اثر بڑا گہرا ہوتا ہے. اگر ہم انہی چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھیں تو پھر ایک پازیٹیو گھرانہ معاشرہ ہم اسٹیبلش کریں جس میں پیار ہو، محبت ہو، ایک دوسرے سے کینہ، حسد، بغض، جلن نہ ہو، کڑواہٹیں نہ ہو رشتوں میں، اور ایک دوسرے سے برائی کو بیان کرنے کے بجائے ایک دوسرے کی اچھائی ہو. ایک دوسرے کے ساتھ جو کچھ برا ہوا ہے نا وہ واقعات بار بار نہیں دہرانے چاہیے. اچھے واقعات، لوگوں کو اچھے واقعات سے یاد کریں، لوگوں کی زندگیوں کے اچھے لمحوں کو دہرائیں اور اس پہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ ان الفاظ سے ایک دوسرے کی طرف دیکھیں. جزاک اللہ الخیر، اس طرح کے الفاظ تو اپنی زندگیوں میں پازیٹیوٹی لائیں. انشاءاللہ تعالی زندگی بہت خوبصورت اور بیٹر ہو جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.